शैतानुर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वकील के लिए बगैर फीस के हल बताना बड़ा मुश्किल काम होता है. So firstly, I appreciate the organizers of today's function. So all people from far off areas of Pakistan are here to discuss the empowerment of local government. As my little brother asking regarding the solution of this, the problem is the federal and provincial governments. अच्छा माजरत चाहते थे, वो हमें अदालतों से आदत पड़ी हुई है ज़रा उर्दू में बोलने की और ज़्यादा फीस. अभी वो कोई नहीं, वो बोल लेते हैं, वो दैट्स नॉट इशू है. हमें सबसे पहले अप्रिशिएट करना चाहिए आज के ऑर्गेनाइजर्स को कि उन्होंने इतने अच्छा फंक्शन का इनेकाद किया, सबको बुलाया. अभी सोल्यूशन पूछ लेते हो तो फेडरल, मैं उसका सोल्यूशन आपको सिंपल अल्फाज में बता दूँ. मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है आउटस्पोकनली बोलने में, I'm a lawyer. इसकी जिम्मेदार फेडरल एंड प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स, वो नहीं चाहती कि लोकल गवर्नमेंट सिस्टम अपग्रेड हो. अभी यहाँ पर इर्रिस्पेक्टिव ऑफ ऑल फैक्टर्स मैं क्रिटिसाइज नहीं इसको कर रहा, ना मेरा किसी पार्टी से ताल्लुक है, लीगल फेटर्निटी से. ये तीनों पार्टियां जिम्मेदार हैं. यहाँ खड़े होकर हम क्रिटिसाइज करते हैं सब. 30 साल से गवर्नमेंट किसकी है? पीपल्स पार्टी, पीटीआई, नून. क्या किया इन्होंने 30 साल में? एक दूसरे पे डालता है दूसरा, तीसरे पे डालता है तीसरा, चौथे पे डालता है. मुल्क आपने बेड़ा गर्क कर दिया. मुझे अफसोस हो रहा था, अभी हमारे मिनिस्टर साहब भी बोल रहे थे, उन्होंने भी 2020 का दिया था एजेंडे पे भी हमारा इम्प्लीमेंट नहीं था. मैं पॉजिटिव चीज़ों की तरफ आते हैं कि हमें क्रिटिसाइज की बजाय हम इस तरफ चलते हैं कि हमने करना क्या, इस चीज़ पे हमें चलना चाहिए. बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज करते हैं. दूसरा ये है, फेडरल गवर्नमेंट का काम नहीं है या पार्लियामेंट का काम नहीं है ये जो हम डिस्कस कर रहे हैं. लोकल गवर्नमेंट, पार्लियामेंट का काम है. अनफॉर्चुनेटली हर इदारे को वो काम करना चाहिए जो उसका काम है. हम पाकिस्तान में, मेरा तो ये है कि हम अपनी ताकत की हद तक हर आदमी फिरौन है. इसके पास जो पावर आती है वो कहता है मैं यही करूँगा. अब जो पार्लियामेंट का काम है, जो कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान कहता है, पार्लियामेंट का काम है लेजिस्लेशन करना. आप कहते हैं मुल्क में नाइंसाफ़ी होनी है. मेरी 20 साल प्रैक्टिस है. आए लॉज मैं बना देता हूँ. जो फील्ड में मैं काम करता हूँ, नीचे लोगों को क्या चाहिए मैं बना के दे देता हूँ. पार्लियामेंट ने क्या बनाया? जो जिस फील्ड का आदमी है वो काम कर लेगा. अब वहाँ पार्लियामेंट में अफसोस से बताता हूँ, बिल आता है हम आगे पास कर देते हैं, हम तो उस पर बहस भी नहीं करते. ये पार्लियामेंट का काम है. कोई भी बिल आता है उनका एक ही काम है, वो है लेजिस्लेशन. अब कानून है 1860 के, आप कहते हैं अदालतें काम नहीं करती, वकला काम नहीं करती. ये पार्लियामेंट लेजिस्लेशन की कर रही है. आपने 2023 का लॉ सुना. उसके बाद प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स की अपनी हायरार्कीज है. हाँ, अब किस एमपी और एमएलए को लिखा हुआ है कि आपने फंड देना? कहीं नहीं लिखा हुआ. हमने सिस्टम ही गलत कर दिया. सिस्टम है कि ये काम लोकल बॉडीज ने करना है, बल्कि मैं कहूँगा लोकल गवर्नमेंट से भी आगे जाके यूनियन काउंसिल ने करना है. हम यहाँ पे बैठ के 5 स्टार होटल में बात करके चले जाएंगे. क्या हमने वो यूनियन काउंसिल के उस आदमी का पूछा कि भाई आपकी प्रॉब्लम्स क्या? अब प्राइम मिनिस्टर का काम नहीं है कि हेलीकॉप्टर पकड़े और एक किसी इलाके में कोई मर्डर हो गया वहां चला गया. भाई आईजी आपका किसकी है? आप मेट्रो का कोई कंस्ट्रक्शन वर्क हो रहा है वहां पे चले, ये लोकल बॉडी के काम है. ड्रामेबाजी छोड़े. ना सफाई आपका काम है ना कुछ और है. आपका आईजी किस लिए, आपका डीसी किस लिए? मैं तो कहता हूँ सीएम और बाकियों को भी नहीं जाना चाहिए चीज़ों. अब अपना काम करें. आपका काम है पॉलिसीज बनाना, आपका काम है इंटरनेशनली चीज़ों को देखना. इन चीज़ों के मुताबिक लेके चले तो सिस्टम ठीक होगा. हर बंदे को उसकी अपने डोमेन के अंदर रह के काम करना चाहिए. अब क्या होता है, अब हमारा पंजाब का सूबा कितना बड़ा है, डिसेंट्रलाइज करना है आपको. अब वो बेचारा राजनपुर वाला उठता है आके पंजाब के सेक्रेटेरिएट पे आता है. वाई? कभी हमने ये भी सोचा नहीं. सो हमें ज़रूरत इस चीज़ की है कि तमाम चीज़ों को डिसेंट्रलाइज करें. अब इसके साथ एसजीडीज़ का आपने क्या हुआ, हमें ये देखना है कि
آگے ہم کیا کر رہے ہیں 2030 میں اچھی بات ہے، مگر آج یہ دیکھ لیں کہ ہم نے جس رفتار سے 2030 کو اچیو کرنا ہے وہ آج کی رفتار ہماری ٹھیک ہے کہ ہم فیوچر میں دیکھتے رہتے ہیں نا، وہ جس طرح ایک بڑا اچھا میکسم ہے کہ کل بہتر کل کے لیے ہم آج کا دن بھی ضائع کر دیتے ہیں، تو آج کے دن کو بھی ہمیں انجوائے کرنا چاہیے، کوالٹی آف لائف کو بھی دیکھنا چاہیے، اور ہمارا کام نہیں ہے کہ سینیٹیشن میں آپ جائیں، آپ یہ صفائیاں کروائیں، ایل ڈی اے کس لیے، سی ڈی اے کس لیے آپ کا، یہ ان اداروں کو آپ مانیٹر کریں، اور جب پرائم منسٹر یا سی ایم ان کاموں میں انوالو ہو جائیں گے وہ 23 کروڑ عوام کا استحصال کریں گے، وہ ایک پروجیکٹ پہ آپ جا کے کھڑے ہوتے ہیں۔ دوسرا ہم قرضوں کی بات کرتے ہیں کہ قرضے 30 سالوں میں لیے کس نے، آپ یہ دیکھیں کہ ان کو آپ نے لگایا کہاں پہ، آج پھر آپ قرضے لے رہے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں آج اس سال ہم 7500 روپے جائیں گے، اگلے سال ہم 9500 روپے چلے جائیں، تو آپ اس کا کوئی میکانزم بنائیں نا کہ آئندہ کیا ہوگا، ہم 3 سال انہوں نے کر دیا، 5 سال انہوں نے کر دیا، آپ شہری کہاں پہ جائیں۔ ان سب چیزوں کو ہمیں دیکھنے کی سب سے زیادہ ضرورت ہے کہ ہمیں جو اسٹرکچر ہے، سب سے امپورٹنٹ چیز کیونکہ اس کا جو ٹاپک ہے وہ امپاورمنٹ آف لوکل گورنمنٹس ہے، ہمیں ضرورت ہے لوکل گورنمنٹ کے اسٹرکچر کو بہتر کرنے۔ پوری دنیا میں ہم باہر بھی جاتے ہیں، میں نہیں کہتا ہم یورپ سے کمپیریزن کریں، مگر ہم ایشین کنٹری سے کمپیریزن کر سکتے ہیں۔ آپ انڈیا سے کمپیریزن کر لیں، آپ ملیشیا سے کر لیں، یا جو پروگریسو کنٹریز ہیں کیونکہ یورپینس کی ہسٹری ہنڈریڈس آف ایئرز ہے، میں یہ غلط ہوگا کہ ہم اس میں ان کے ساتھ کمپیریزن کریں، مگر وہاں تمام کام جس کے لیے ہم منسٹر کی سفارش کرواتے ہیں یا کسی بندے کو ڈھونڈتے ہیں، یعنی ایک مائنڈ سیٹ ہے نا، کسی نے تھانے جانا ہے، دیٹس آلسو لوکل گورنمنٹ ایشو، کسی بیچارے نے ہاسپٹل جانا ہے سفارش ڈھونڈ رہا ہوتا ہے، کیوں؟ آپ کو ان چیزوں پہ دیکھنے کی ضرورت ہے، جس طرح آپ جا کے بجلی یا پانی کا بل جمع کرا لیتے ہیں اس طرح آپ کو جانا پڑے گا۔ ہم نے مائنڈ سیٹ ہی ہمارے غلط ہیں، ہم نے مائنڈ سیٹ ہی لوگوں کو ایسے بنا دیا، چھوٹے چھوٹے ایشوز میں انہیں انوالو کر دیا، وہ بڑے ایشوز کا سوچتے ہی نہیں ہیں، ان کے اندر سوچ ہی ہم پیدا نہیں ہونے دیتے کہ وہ کسی بڑے چیز کے متعلق سوچیں۔ تو میری گزارش ہے جتنے پارلیمنٹیرینس بھی ہیں، مجھے اس وقت اور افسوس ہوتا ہے وہ جس طرح میں پریس ٹائم ہو رہا، اچھا چل بہرحال اب چلے ہم میں تو نہیں میں قطر نہیں، دیکھیں ہمارے لیے ان کی رسپیکٹ بہت زیادہ ہے، میں آپ کی رسپیکٹ بہت زیادہ ہے، یو پیپل آر ویری ریسپیکٹڈ، بٹ جو ہماری فیلنگس ہیں، جو ایک عام شہری کی فیلنگ ہے، ٹھیک ہے، میں تو آج کل اس فنڈامنٹل رائٹ پہ بھی بولتا ہوں، ہماری فنڈامنٹل رائٹس جو آج کل ہیں بہت ڈسٹرب ہو چکی ہیں، ان فنڈامنٹل رائٹس کو آپ نے کسی شخص کی پریزنس پرائم نہیں ہوتا، فنڈامنٹل رائٹس پر ابھی تک نہ ہماری پارلیمنٹ بول رہی ہے نہ گورنمنٹ بول رہی ہے، آپ نے فنڈامنٹل رائٹس کا خیال رکھنا ہے ہر شہری کا، جو ملزم یا مجرم ہے اس کو آپ نے سزا ضرور دلوانی ہے، مگر لوگوں کے گھروں میں جا کے ان کے گھر توڑنا، ماؤں بہنوں کی عزت خراب کرنا یہ غلط ہے، ٹھیک، اس لیے فنڈامنٹل رائٹس کا بھی، اور پارلیمنٹیرین سے میری گزارش یہ ہے آپ ریکویسٹ نہ کریں، آپ اس کی میں ان کو سجیشن دیتا ہوں، آپ ہم نے کرٹیسائز کرتے آپ لیجسلیشن کے لیے آئیں، آپ بل پارلیمنٹ کے اندر پیش کریں، کیونکہ جو بھی گورنمنٹ آتی ہے اس کی خواہش ہوتی ہے کہ اختیارات نیچے نہ جائیں، نیچے جائیں گے تو ایم پی ایم ایل اے کیا کرے گا، میں نے ووٹ لے لیا، تو اس کا کام تو لیجسلیشن ہے نا، آپ یہ بل لے کے اس کو کنٹینیو کریں، وہ چاہے آپ کا میئر ہو، وہ چاہے ڈی سی ہو، وہ چاہے اے سی ہو، تو بار بار میری طرف دیکھ رہے ہیں، I'm sorry sir, thank you very much.